जैसा कि आपने भी सुना होगा, आज लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का एड्रेस हुआ और उम्मीद ये की जाती थी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का जो खुतबा होगा वो जम्मू कश्मीर की मुश्किलात, मामलात और जम्मू कश्मीर के लोगों की जो ख्वाहिशात है, एस्पिरेशन है, उनकी अक्कासी करेगा। और उसके साथ साथ जो सरकार बनी है अभी हाल ही में यहाँ 3-4 महीने पहले, उनके जहन में विजन होगा कि हमने आने वाले 5 साल में जम्मू कश्मीर को इस मुसीबत से किस तरह निकालना है, उसके बारे में कोई डायरेक्शन की बात होगी। पर अगर आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना, जब 2019 में 5 अगस्त को हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उन्होंने जो 370 को 35 को इलीगली अनकॉन्स्टिट्यूशनली खत्म करके पार्लियामेंट में जो तकरीर की थी, और उसके बाद जितने भी यहाँ एलजी आए तो उनकी तकरीरें, चाहे 26 जनवरी हो, चाहे कोई फंक्शन हो, चाहे अभी जो हमारे प्रेजेंट एलजी हैं, इनकी तकरीरों को अगर आप देखेंगे तो मुझे लगता है इस गवर्नर एड्रेस में और उन तकरीरों में कोई फर्क नहीं है। पहले डे 1 जिस दिन ये जम्मू कश्मीर के साथ ये मामला किया गया, उसको मैं कांड कहती हूँ, डाका डाला गया, उसी दिन से होम मिनिस्टर साहब ने उस वक्त फ्लोर ऑफ द हाउस स्टेटहुड की बात की। और उसके बाद जितने भी एलजी आए, जितने भी बाहर से जो भी हमारे मिनिस्टर्स आते हैं, कोई आते हैं, तो वो उसी बात को दोहराते हैं कि भाई स्टेटहुड मिलेगा। पर मेरा ये मानना है जम्मू कश्मीर के लोगों के जो मामलात हैं, जो मुश्किलात हैं, वो स्टेटहुड तक महदूद नहीं है। और अनफॉर्चुनेटली ऐसा लगता है कि जो बीजेपी का जो एजेंडा है, जो उनकी पॉलिसी है जम्मू कश्मीर को लेके, कहीं ना कहीं ये जो अभी इतनी भारी अक्सरियत से लोगों ने जिस सरकार को चुना है, उसका एक्सटेंशन बन गई है। जो अभी तक हम कहते थे, चिल्लाते थे ये इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग उन हरकत को जो बीजेपी ने इन सालों की, उनको जायज करार देने की उसमें दौड़ में लगे हुए हैं। और जितना भी हमारा डिसएम्पावरमेंट हो गया 2019 के बाद, डिसपोजेशन हो गया है, उसको एड्रेस करने की कोई बात नहीं है कहीं पर भी। और अनफॉर्चुनेटली हमारे चीफ मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं जी केजरीवाल नहीं बनना चाहता हूँ। आपको कोई केजरीवाल बनने के लिए नहीं कह रहे हैं, मगर खुदारा अपने लोगों की इज्जत नफ्स, उनके हुकूक के लिए तो खड़े हो जाइए। ये मतलब चीफ मिनिस्टर बनना तो ठीक है, मिनिस्टर बनाना तो ठीक है, मगर इसका मकसद क्या है? आपको लोगों ने वोट किस लिए दिए हैं? इसलिए दिए थे कि जो पिछले 2019 से यहाँ पर जो एक माहौल बना है, जो हमें बेइख्तियार किया जाता है, जो हमारी प्रॉपर्टी, हमारी जो मिनरल्स से, हमारे जॉब से, हमारी नौकरियों से, हर चीज़ से हमें आहिस्ता आहिस्ता बेदखल किया जाता है। तो लोगों ने इसलिए चुना था कि आप उसका इलाज करेंगे। गवर्नर एड्रेस में तो उस रेजोल्यूशन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस क्लेम करती है, दावा करती है कि हमने जी 370 पर रेजोल्यूशन लाया, हालांकि उसमें उस 370 का कहीं जिक्र नहीं था। गवर्नर एड्रेस में उसकी भी जुर्रत नहीं की है इस कैबिनेट ने कि उसका तज़किरा हो। तो मैं समझती हूँ कि ऐसे में हम और क्या कहें, यही कहेंगे कि हमें तो ताना देते हैं ये, आपने जी बीजेपी के साथ सरकार बनाई, मगर हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाने के बावजूद यहाँ पीडीपी का एजेंडा चला। जो एजेंडा ऑफ अलायंस बना वो भी पीडीपी का एजेंडा था। जो हमने 2 साल, मैंने और 10 महीने मुफ्ती साहब ने बीजेपी के साथ काम किया, उसमें भी पीडीपी का एजेंडा चला। चाहे पत्थरबाजों को एमनेस्टी की बात हो, चाहे हुर्रियत वालों को लेटर लिखने की बात हो, चाहे डायलॉग की बात हो, चाहे ऑल पार्टी डेलीगेशन लाने की बात हो, चाहे सीज फायर की बात हो, चाहे बीजेपी के 2 मिनिस्टर कुटवा रेप में ड्रॉप करने की बात हो, जो जिसमें उन्होंने जलसे में शमूलियत की थी। तो हमने तो उस वक्त बहुत मुश्किल हालात में, हालांकि सिचुएशन बहुत ख़राब थी, और हमने अपना एजेंडा चलाया। आज लगता है बदकिस्मती से कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस हैज़ वो कम कर गए हैं, और वो कहीं ना कहीं जो बीजेपी पिछले 2019 से एक नैरेटिव चला रही है
देखिए एक लेजिस्लेटर कैसे जुर्रत करता है, वो डिक्टेट करता है स्पीकर साहब को कि आप जी एंटी नेशनल और कोई ऐसा जो है रेजोल्यूशन या उसको एक्सेप्ट, इट इज द जॉब ऑफ द स्पीकर, हु इज द बीजेपी एमएलए टू डिक्टेट इट। मगर स्पीकर साहब खामोशी से सुनते रहे, मुस्कुराते रहे और सर हिलाते रहे, ये ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है जिस उम्मीद से लोगों ने वोट डाले थे, 70% लोगों ने वोट डाले और एक जमात को यहाँ वोट डाले, जम्मू में बीजेपी को मिला, यहाँ ओवरऑल एनसी को मिला। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उनकी, मैं नहीं कहती हूँ कि उन्होंने 4 महीने में ही पता नहीं क्या कमाल करना था, मगर जबान देखिए, बीजेपी 1947 या 48 जब से जम्मू कश्मीर का इलाहाक हुआ, उसके बाद स्पेशल पोजीशन मिली, तब से वो 370 के मुखालिफ बात करते रहे, उनके पास कोई ताकत नहीं थी। और आज उमर साहब कहते हैं कि मुझे 370 बीजेपी से कैसे लूंगा। तो अगर वो 70 साल जब उनके पास कोई ताकत नहीं थी इसको छीनने की बात करते रहे, तो कम से कम आप 370 जबान पे लब कुशाई कर लीजिए कि ये गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए, इसको हम नहीं कहते हम अकेले रेस्टोर करेंगे, हम सब मिलजुल के इसको रेस्टोर। मगर मेरा ये कहना है कि जम्मू कश्मीर इस वक्त सिर्फ 370 या स्टेटहुड की बात पे नहीं अटका हुआ है, हमारे मामलात बहुत हैं, जिसके लिए आपने खुद भी सुना होगा कि हमने कई बिल्स लाए हैं, जिसके लिए मैंने उमर साहब को लेटर लिखा, मैंने कांग्रेस को लेटर लिखा, मैंने पीसी को लेटर लिखा, और मैंने उनसे कहा कि ये पॉलिटिक्स को अलग करके ये हमारे मुद्दे हैं जो हम सब लोगों के मुद्दे हैं। उसमें सबसे बड़ा मुद्दा जो मैं समझती हूँ, एक तो है जो हमारे डेली वेजर्स हैं। कई लोग कहते हैं मैंने अपने वक्त में किया था, मैंने SRO 520 लाया था, सब कुछ हमने मुकम्मल किया था, तकरीबन 1 लाख डेली वेजर्स का बायोमेट्रिक हो गया था, सरकार गिरी, वो रुक गया। अभी भी वो सारा कुछ उनके पास, सरकार के पास रिकॉर्ड है, अगर वो चाहें तो 520 SRO के तहत इनको रेगुलराइज करेंगे। इनकी लाइफ बहुत ख़राब है, 30-30, 20-20, 25-25 साल से ये लोग काम करें। और मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, अगर ये लोग डेली वेजर्स डिपार्टमेंट्स में ना हो, ना हमारी बिजली चलेगी, ना हमारा पानी चलेगा, ना हमारा इरिगेशन चलेगा, ना कोई डिपार्टमेंट हमारा काम करेगा अगर ये डेली वेजर नहीं। डेली वेजर के बलबूते पे ही डिपार्टमेंट्स चलते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ इस बिल पे सरकार जो है, सरकार की मदद भी हमें हासिल होगी, और जो बाकी जमातें हैं उसमें हमने बीजेपी को भी लेटर लिखा कि ये साझा मामला है, डेली वेजर जम्मू में भी, कश्मीर में भी, इसमें हमारी मदद कर लीजिए। दूसरा प्रॉपर्टी राइट, जैसे कि मैं बार बार कहती हूँ, 2019 के बाद एक होड़ लगी हुई है, नौकरियों से हमारे लोगों को निकालते हैं, अगर कोई जॉब निकलती है उसमें बाहर के लोग भी इंक्लूड किए जाते हैं। इसी तरह हमारी ज़मीन, आप देखिए हज़ारों कनाल ज़मीन रेलवे के नाम पे, डेवलपमेंट चाहिए हमें, मगर रेलवे के नाम पे, रोड्स के नाम पे, जो रोड ऑलरेडी बने हैं दूसरा रोड बनाओ, पहला रोड बनाओ। जैसे वहाँ आपका मुगल रोड पर टनल बनाने के बजाय दूसरा रोड बनाओ। इसी तरह सैटेलाइट टाउन के नाम पे, इसी तरह जो बाहर के बड़े बड़े लोग हैं उनको इंडस्ट्री के नाम पे हमारी ज़मीन कौड़ियों के दाम इसको दी जा रही है। मगर जो यहाँ लोग रहते हैं, जिनके पास 12-13 मरले, 14 मरले, 8 मरले जिनने मकान बनाए हैं, तो उनको आपने पता है कई बार बुलडोजर चला, और ये बुलडोजर ज़्यादातर जम्मू में चलता है, और वो भी उन एरियाज़ में जहाँ बेचारे गरीब, गुजर, ट्राइबल, पहाड़ी लोग, या कोई कश्मीरी भी मुसीबत में चला गया वहाँ रहता है, तो रोज़ कहीं ना कहीं वहाँ बुलडोज़र चलाया जाता है। तो हमने कहा कि ये ज़मीन जो जम्मू कश्मीर की है, ये यहाँ के लोगों का पहला हक बनता है, जो यहाँ रहते हैं, जिन्होंने छोटा सा घर बनाया हुआ, अपना आशियाना बनाया हुआ है, उसको ये हुकूक मिलने चाहिए। कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि आप सारी ज़मीन सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप्स के लिए आप बहुत ज़मीन देते हो, सड़क के नाम पे, सैटेलाइट टाउन के नाम पे जो अभी ज़मीन दी जा रही है, मेरे ख्याल में 1,80,000 कनाल ज़मीन जा रही है वो, और उस पर भी कोई हमारा सरकार की तरफ से जवाब नहीं आई, सैटेलाइट टाउन किन के लिए बनाए जा रहे हैं। तो अगर इसी तरह हमारी ज़मीन जाती रही और हमारे लोगों को बुलडोज़र का सामना करना पड़ा छोटी छोटी जगह बचाने के लिए, तो कहीं हमारी सिचुएशन, हमारे हालात, चाहे वो जम्मू का डोगरा हो, चाहे वो कश्मीरी हो, चाहे हमारा गुजर हो, पहाड़ी हो, जो भी लोग हैं इस जद में आते हैं, हमारे हालात रोहिंग्या जैसे ना हो जाए।
تو اس لیے میری پھر سے گزارش ہے سرکار سے اور ان کی جو اکائیاں ان کے ساتھ جو ان کے الائنس پارٹنر ہے اور پی سی سے اور بی جے پی سے، اس میں ہماری مدد کر لیجئے کہ یہ پراپرٹی رائٹس ان کو دیے جائیں جن کے پاس اس وقت چھوٹے چھوٹے گھر ہیں اس میں گورنمنٹ لینڈ. اور اس کے بعد بین آن سیل آف الکوہل، اس میں پبلک ڈرنکنگ کو بالکل بند ہونا چاہیے. تو آپ جانتے ہیں کئی لوگ اس پہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ٹائم میں کیوں نہیں کیا. آپ لوگ گواہ ہیں 2019 سے پہلے چاہے نیشنل کانفرنس کی سرکار تھی یا ہماری سرکار تھی، پی ڈی پی کی سرکار 1947 سے لے کے آج تک مفتی صاحب کل 3 سال اور 10 مہینے چیف منسٹر رہے اور میں 2 سال رہی ہوں. تو 6 سال میں کہتے ہیں آپ نے کیوں نہیں کیا. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں، آپ کو بھی معلوم ہے اس سے پہلے 2019 سے پہلے 2 دکانیں کینٹونمنٹ میں ہوتا تھا اور ڈل گیٹ میں ہوتی تھی. اگر آپ آج دیکھیں گے آج یہ بہت بڑی وبا ہے. اور دوسری جو ٹورزم کو لے کے بات کرتے ہیں کہ یہ ٹورزم کے لیے ہے، تو میں نے کہنا چاہتی ہوں کہ پورے ملک کے اندر اگر کہیں ٹورسٹ سیف ہے، سب سے زیادہ ٹورسٹ جو لڑکیاں، جو لیڈیز، ہماری بہنیں، ہماری بچیاں اکیلے ٹریول کرتی ہیں وہ کشمیر میں کرتی ہیں. وہ اس لیے کرتی ہیں کہ یہاں ابھی ہمارے جو سماجی جو سماج میں ابھی کچھ ہمارے قدغن لگے ہیں، ابھی حیا ہے. باپ بیٹے کے سامنے شراب نہیں پیتا ہے، اگر ابھی پیتے بھی ہیں چھپ چھپ کے پیتے. پر جس طرح اس شراب کی دکانوں کو یہاں عام کیا گیا ہے پچھلے کچھ سالوں میں، اس سے یہ ایک لت بن چکی ہے. ابھی آپ دیکھیے شراب کے دکانوں کے باہر اتنی لائنیں ہوتی ہیں. اس کے بعد میں ابھی دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو، کوئی پکڑ کے اس کو گھسیٹ رہے تھے، اس کو شراب پی کے پتہ نہیں تھی. تو میں ٹورسٹ کے لیے بھی کہہ رہی ہوں، خاص کر ہماری جو بچیاں باہر سے آتی ہیں ان کی سب سے بڑی سیفٹی یہ ہے کہ جموں کشمیر میں ابھی تک شراب کلچر اوپن نہیں ہے، ہو گیا ہے اور ابھی اوپن نہیں ہے. تو اس لیے میری گزارش ہے عمر صاحب سے بھی، چلیے ہم نے نہیں کیا، آپ کر لیجئے، آپ کر لیجئے. تو اگر آپ کریں گے بہت اچھا ہوگا اگر اس پہ بین لگ جائے. اور اس میں جو ہمارے بچے جو ڈرگ ایڈکشن ہے ہمارے بہت زیادہ ہے، اور یہ جو کمبائن ہوتے ہیں دونوں تو یہ بہت خطرناک ہے. ڈرگس میں تو پولیس بہت اچھا کام کر رہی ہے اور امید کرتے ہیں ہم زیادہ کام کریں گے، مگر اس میں بھی ہم چاہتے ہیں یہ ہماری مدد کرے. اس کے علاوہ ایک بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ جو سیکریٹریٹ، اسمبلی سیکریٹریٹ، وہ کہتے ہیں آپ فلانی ڈپارٹمنٹ پہ کوئی سوال ہی نہیں پوچھنا چاہتے. تو مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم نے الیکشن کے دوران میں وعدے کیے پرزنرز کو لے کے، ابھی ہم جاننا چاہتے ہیں کتنے پرزنرز ہیں، کہاں کہاں بند ہے، کیا ہے. وہ کہتے ہیں آپ یہ سوال ہی نہیں پوچھ سکتے. تو پھر ہم کہاں جائیں؟ اگر ہم نہیں پوچھ سکتے تو کیا یہ فرض نہیں بنتا ہے اس سرکار کا کہ وہ گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ یہ ٹیک اپ کرے؟ ہم نے بھی ایک جو ہے لیٹر بھیجا ہے، کمیونیکیشن بھیجا ہے، ڈی جی کو بھیجا ہے، چیف سیکرٹری کو بھیجا ہے. ہمارے وکیل جو عبد المجید ڈار صاحب ہے، سپریم کورٹ وکیل ہے، خورشید عالم کی طرف سے، کہ ہمیں لسٹ بتائیے کہ ہمارے جموں کشمیر کے کتنے قیدی ہیں، کہاں کہاں ہیں، ان کے نام بتائیے، تاکہ وہ بہت غریب گھروں کے لوگ ہیں. خاص کر سری نگر میں اگر آپ دیکھیں گے ان کے پاس اتنا پیسہ بھی نہیں ہے کہ وہ ان سے ملنے جائیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلے تاکہ ہم کوشش کریں کسی نہ کسی طریقے سے ان کو کوئی لیگل مدد دی جائے، مگر ہمارے پاس لسٹ نہیں. دوسرا یہ میری عمر صاحب سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ چلیے مانیے کہ آپ چھوڑ نہیں سکتے ہیں ان کو، یہ جو پرزنرز ہیں، مگر کم سے کم آپ یہ معاملہ تو اٹھائیے، ان کو وہاں سے یہاں شفٹ تو کر لیجئے. بہت بری حالت ہے. کئی ایسے لوگ ہیں جو کینسر کے پیشنٹ ہیں. مطلب میں نام نہیں لینا چاہتی، میں نام لوں گی کچھ لوگوں کا تو خدا نہ خواستہ ان کو اور تنگ کریں گے. تو میں ان سے یہی کہوں گی کہ کم سے کم یہ جو ہمارے پولیٹیکل پرزنرز ہیں ان کی ہمیں ڈیٹیل چاہیے، ان کے نام چاہیے، وہ کون کون سے جیل میں بند ہیں. ان کا ٹرائل بھی نہیں ہو رہا ہے ان کا، اور جن کا ٹرائل ہوتا ہے وہ اتنا سلو ہے کہ بیچارے ماں باپ کہاں سے لائیں گے اتنا پیسہ، اتنے سالوں سال ٹرائل چلاتے رہیں گے. دوسرا یہ جو پاسپورٹ اگر آپ ملتا بھی ہے پر نو فلائی لسٹ پہ آپ کا نام ہے تو کیا کریں گے؟ اس پاسپورٹ کا کیا فائدہ ہے؟ تو اس کا چاہتی ہوں کہ جو نیشنل کانفرنس کی سرکار ہے یہ ایشو کو گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ ٹیک اپ کرے. اور یہ جو بلز ہیں، پہلے تو خیر میں میٹر میں نہیں جاؤں گی کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ میٹر، عمر صاحب نے، کہ میٹروں کو جو بات کرے گا تو میں خود دیکھ لوں گا اکتوبر کے بعد، مگر آج وہ کہتے ہیں 100% میٹنگ ہونی چاہیے
اور گورنر صاحب نے اس کا آج بھی ذکر کیا ہے. مگر میں کہتی ہوں جو غریب لوگ ہیں, جو اکنامکلی بہت ویک ہیں, کم سے کم ان کو ون ٹائم معافی دینی چاہیے, معاف کرنا چاہیے. ان کا جو فیس ہے ہزاروں میں ہے, کئیوں کا لاکھوں میں فیس آ گیا ہے, وہ بیچارے کہاں سے لائیں گے؟ اور بجلی کاٹ دی جاتی ہے. تو عمر صاحب سیتارمن جی سے, یہ نرملا سیتارمن جی سے سوال اٹھائیں, ان سے بات کریں کہ ہمارے یہاں بہت ہی حالات خراب رہے, مشکلات رہے, تو کم سے کم جو بہت غریب طبقہ ہے ان کی یہ فیس ون ٹائم معاف کی جائے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہو تو میں میرا آپ سے سوال ہے, جو پول پرومسز نیشنل کانفرنس کی جانب سے کیے گئے تھے, چاہے وہ فری راشن کا ہو یا 200 یونٹس الیکٹرسٹی کے ہو, 1 لاکھ نوکری, جی اس حوالے سے آپ کی کیا کہنا ہے, آپ کی کیا تاثرات ہیں؟ دیکھیے میں کہتی ہوں, میں آئی ول ناٹ ٹرائی ٹو بی ویری انریزنیبل. میں یہ نہیں کہوں گی کہ راتوں رات یہ سب ہو جانا چاہیے, مگر کچھ چیزیں اب تک ہونی چاہیے تھی. جیسے انہوں نے راشن کے بارے میں بات کی تھی تو کہیں نہ کہیں وہ ہونا چاہیے تھا. جیسے انہوں نے بجلی کے بارے میں بات کی تھی وہ ہونا چاہیے تھا. ابھی بھی وہی سلسلہ ہے, جو ریکروٹمنٹ ہوتی ہے وہ ایپٹیک کے ذریعے ہوتی ہے. ایپٹیک از اے بلیک لسٹڈ کمپنی, آپ کو معلوم ہے. اور انہوں نے کہا تھا 1 لاکھ نوکریاں ہم دیں گے, اس کا کوئی ابھی ذکر نہیں ہو رہا ہے. تو میں کہتی ہوں اس سے بڑی بات جو ہے, جو یہاں ہیومن رائٹس وائلیشن ابھی کنٹینیو کر رہے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا بارہمولہ, سوپور میں, بمائی میں وسیم میر, اور اپنے کٹھوا میں دیکھا وہ جو مکھن دین, کس طرح بے دردی سے ان کی جانیں لی گئیں. اور افسوس تو یہ ہے کہ ہماری جو سرکار ہے, انہوں نے مطلب وہ کہتے ہیں میں کیا کروں, کیا کر سکتے ہیں آپ؟ بات کرنا ہمارا کام ہے, ایشو اٹھانا ہمارا کام, آپ کا کام ہے ایکشن کرنا. آپ فون کر سکتے تھے ڈیفنس منسٹر کو, آپ ہوم منسٹر کو فون کر لیجئے کہ یہ نہیں چلے گا, دس از ناٹ ڈن. تو میں تو چیف منسٹر تھی جب میں نے آرمی کے خلاف یہاں FIR دیا, اور سیتارمن کو فون پہ سیدھے بتایا. اس وقت وہ تھی ڈیفنس منسٹر تھی وہ. میں نے ان کو بولا, میں نے کہا اس نے غلط کیا, سو وی آر گوئنگ ٹو ٹیک ایکشن, وی آر گوئنگ ٹو لانچ این FIR. کر لی ہم نے. تو میں کہتی ہوں کہ کچھ تک کہیں تو اپنے لوگوں کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا نا. آپ نوین پٹنائک بننا چاہتے ہیں, آپ کیجریوال نہیں بننا چاہتے ہیں, آپ ممتا بنرجی نہیں بننا چاہتے, آپ نوین پٹنائک بننا چاہتے ہیں, مگر کم سے کم یہ تو اڑیسہ نہیں ہے. یہاں تو لوگوں کے روز چھاپے پڑتے ہیں. اب چھاپوں میں تیزی آئی ہے, بند نہیں ہوا ہے. لوگوں کو نوکریوں سے نکالا جاتا ہے, آپ خاموش رہتے ہیں. آپ صرف کہتے ہیں میں کنفرنٹیشن نہیں لینا چاہتا ہوں. تو پھر سرکار کس لیے ہے کہ اگر وہ دلی کے ساتھ کنفرنٹیشن ہم بھی نہیں چاہتے ہیں, مگر بات تو کرنی ہے. وہ بات کون کرے گا؟ بجلی ہماری PDP کا یہ ایجنڈا رہا ہے, اور ہمارا ایجنڈا آف الائنس میں بھی یہ تھا کہ ہمارا انڈس واٹر ٹریٹی کی وجہ سے بہت نقصان ہوتا ہے, ہمیں اس کا کمپنسیشن کر لیجئے, تاکہ ہم وہ ٹوکرا لے کے, وہ جو ہے وہ بیگنگ باؤل لے کے ہم ہمیشہ آپ کے سامنے کھڑا نہ ہونا پڑے. محبوب جی, یہ جو آپ نے پرزنرز کی بات کی اور کچھ ایسے ایشوز کی کہ جو لیجسلیٹرز اسمبلی میں سوالات نہیں پوچھتے, جو ہوم کے ریلیٹڈ ہے, لینڈ آرڈر کے ریلیٹڈ ہے, چونکہ یہ سوالات ہم نے بھی کئی بار ڈائریکٹلی عمر صاحب سے بھی پوچھے اور ان کے پارٹی کے چیف اسپوکس پرسن سے بھی. تو وہاں سے کہتے ہیں کہ ایک تو جے اینڈ کے ری آرگنائزیشن ایکٹ میں کلیئر بتایا گیا ہے کہ ڈوز اینڈ ڈونٹس شارٹ فارم میں. دوسرا یہ کہ جو لینڈ آرڈر ہوم وغیرہ یہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, اس کو ڈائریکٹلی یا تو ہوم منسٹر دیکھتے ہیں یا تو یہاں کے لیفٹیننٹ گورنر دیکھتے ہیں. سو اس صورتحال میں شاید ان کے پاس نہیں, مطلب آپ نارملائز, یہ سب اس کا مطلب ہے جو 2019 کو ہوا, جو ری آرگنائزیشن ایکٹ کیا, جو انہوں نے قانون ہمارے پہ مسلط کیے, ان کو چپکے سے مان کے, ان کے بارے میں بات نہ کر کے, کوئی ریزسٹنس کر کے آپ وہ سب کچھ نارملائز کر رہے ہیں. یو آر ناٹ سیئنگ دس از ناٹ, یہ اگر آپ نے یہاں یہ زمین کا معاملہ ہے, اس کو ٹھیک بات تو کرنی ہے نا آپ نے. اگر آپ چپکے سے ہر بات مانتے ہیں, اس کا مطلب آپ نارملائز کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں سب کچھ جو ہوا ہے وہ ٹھیک ٹھاک ہو گیا. جیسے عمر صاحب نے ابھی دلی میں کہا کہ 370 کے بعد یہاں حالات ٹھیک ہو گئے ہیں. اس کا مطلب ہے یو آر نارملائزنگ واٹ از ایب نارمل. ہمارے لیے تو ایب نارمل ہے, ابھی بھی ہمارے لوگوں کو نوکریوں سے نکالا جاتا ہے, اٹس ایب نارمل. کوئی ایکسپلینیشن نہیں دیا جاتا ہے, کچھ نہیں دیا جاتا ہے. ہمارا ہزاروں کنال زمین ابھی بھی اپنی مرضی سے جس کو دینا چاہتے ہیں دے دیتے ہیں, اور ہمارے لوگوں کو جو ہے گھروں سے نکال کے ان کی زمینیں ان سے بلڈوزر چلاتے ہیں. تو اگر ہم کہیں کہ یہ سارا سینٹر کا ہے, ہمارا کچھ نہیں ہے, دیٹ مینس وی آر نارملائزنگ اٹ. محبوب جی, آپ نے ابھی بتایا کہ 70 سالوں سے BJP کا یہ ایجنڈا رہا ہے, 370 جو 2019 کو ہوا. آپ کو بھی یہ پتا تھا, پھر آپ نے سرکار بنائی کیوں؟ یہ اس لیے میں پوچھ رہا ہوں کیونکہ جو آج کی موجودہ سرکار ہے وہ آپ پر بلیم کر رہی ہے کہ جو کچھ بھی یہاں پر ہوا وہ PDP کی رہی ہے.
देखिए, सरकार हमने बनाई और मुझे फख्र है, मैंने उस बीजेपी को घुटनों पे लाया जो कहती थी हम 370 खत्म करेंगे, और उनको हाथ नहीं लगाने दिया जितने देर में सरकार में थी। मुझे बताइए उमर साहब, एक एफआईआर वापस, आज की बात नहीं, जब ये चीफ मिनिस्टर थे इन्होंने एक एफआईआर वापस ली, क्योंकि कांग्रेस के साथ इनकी सरकार थी, जुर्रत की एक एफआईआर वापस ले। अफजल गुरु को फांसी लगी तो उमर साहब ने क्या कहा, मैं डेली वेजर हूँ। मेरे वक्त में एक बात बताइए कि जो बीजेपी की मर्जी से हुई हो, हमने अपना एजेंडा चलाया। अगर हम ताने देने लगे तो 47 किसने किया, इलाहाक का के ऊपर सवालिया निशान 53 में किसने डाला, यहाँ के लोगों को जहनी तौर पे किन्होंने बिल्कुल वो अनसर्टन माहौल खराब कर दिया, कभी हिंदुस्तान कभी आज़ादी, अब फिर उमर साहब ने कहा पेल्विसिड। तो अगर हम इल्ज़ाम देने के लिए आए तो 75 में किसने नॉर्मलाइज किया प्राइम मिनिस्टर को चीफ मिनिस्टर बनाना, सदर रियासत को गवर्नर बनाया, मैं नाम लूँ उनका। 87 में किसने दानियाँ करके यहाँ कब्रिस्तान बनाए, किसने किए दानियाँ, सलाउद्दीन किसने बनाया, यासीन मलिक आज जेल में है तो किसकी वजह से है। 96 में जब यहाँ लाखों लोगों ने कुर्बानियां दी, उसी तनख्वाह पे काम करके इलेक्शन लड़ने के लिए कौन तैयार हुआ, नेशनल कॉन्फ्रेंस है। हम बजाय कोई मांगने के लिए भी पहले मुझे ये चीजें दे दीजिए, उसके बाद मैं इलेक्शन लड़ूंगा। क्या फारूक साहब के पास उनको ताकत नहीं थी? वो तो रोज कहते हैं कि जी दिल्ली वालों ने मेरे पाँव पकड़े कि आप आ जाओ वापस जम्मू कश्मीर को संभालो। अगर वो इतने ताकतवर थे, अगर दिल्ली वाले इतने मजबूर थी, तो उस वक्त क्यों नहीं उन्होंने कहा कि मैं तब तक इलेक्शन नहीं लड़ूंगा जब तक आप ऑटोनॉमी का मेरा रिजर्वेशन ये नहीं मानते हो। तो अगर हम मुंह खोलने पे आएंगे फिर तो बात बहुत आगे तक चलेगी। मुझे फक्र है बीजेपी के साथ सरकार बनाने के बाद जो मैंने किया, जो हमने एजेंडा चलाया। आपका सारा जम्मू कश्मीर सैलाब में तबाह हो चुका था, 80,000 करोड़ रुपया लाया हमने, सड़कें मकान सब तबाह था। आज पता नहीं चलता है कि वो खुदा ना खासा ऐसा सैलाब आया था। मुझे बताइए तो है, एक कोड़ी के लिए अभी दरवाजे पे जाते हैं और वहां से खाली हाथ लेके आते हैं। और 50 मेंबर है इनके पास, मेरे पास 50 नहीं थे, मेरे पास सिर्फ 28 थे। तो ये तो बातें आहिस्ता आहिस्ता लोगों को समझ आ जाएगी। मैम, आपको नहीं लगता ये सियासी इख्तिलाफात, ये झगड़े पास पुश्त रख के तमाम सियासी जमातों को, रीजनल पार्टीज को एकजुट होना चाहिए? स्टेट मैंने बोला ना, ये जो 3 बिल्स लाई हैं, मैम पूरा सवाल, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस का भी कहना है जो यहाँ पे स्टेट को रेस्टोर नहीं हुआ है, यही चीज है, यही नहीं, मुझे बताओ ये जो रेगुलराइजेशन ऑफ डेली वेजेस, इसके लिए कौन सा स्टेट हुड चाहिए आपको? बाकी चीजें तो नहीं, ये कर लेना पहले। शराब के ऊपर बैन लगाने के लिए कौन सा स्टेट हुड चाहिए आपको? प्रिजनर्स को वापस लाने के लिए कौन सा स्टेट हुड चाहिए? जमीन को रेगुलराइज करने के लिए कौन सा स्टेट हुड चाहिए? नौजवानों को 1 लाख नौकरियां आपने बोला, उसके लिए कौन सा स्टेट हुड चाहिए? बिजली में एमनेस्टी देने के लिए कौन सा स्टेट हुड चाहिए? ये जो रोज पकड़ दकड़, ये जो मखनदीन को या इसको किया, उसके लिए बात करने के लिए कौन सा स्टेट हुड चाहिए? ये तो स्टेट हुड का तो बहाना है, कोई काम नहीं कर रहे हैं। भाई आपके पास जो पावर है उसको इस्तेमाल करो। स्टेट हुड वो तभी देंगे जब वो देना चाहेंगे। आपके रोज रोज उनके दरवाजे पे जाने से कुछ नहीं होगा। मैम, बिल 2024 उससे आप हमारी इंसल्ट करते हैं, जम्मू कश्मीर के लोगों की इंसल्ट करते हैं जिनका सब कुछ खो गया है। 370 के ऊपर आप खड़े होने के बजाय, बात करने के बजाय आप रोज कटोरा लेके मुझे स्टेट हुड दे दो। क्यों? फारूक साहब ने कहा 6 मिनिस्टरों पे जम्मू कश्मीर नहीं चल सकता, हमें और मिनिस्टर बनाने हैं। तो आपको नहीं लगता मरकजी सरकार को भी ये लग रहा होगा अच्छी सियासतदान कहाँ रोजगार, वो भी फिर उसी नजरिए से चलते हैं? नहीं, वो तो उनको देखना चाहिए जिनके पास 50 सीटें हैं, वो उनको सोचना चाहिए कि जम्मू कश्मीर के लोगों ने हमें नहीं दिया, उनको एतमाद दिया। अब उनकी जिम्मेवारी बनती है कि वो मरकज के साथ किस तरह से जम्मू कश्मीर के लोगों के जो मुश्किलात है उनको दूर करें। थैंक यू।